अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। मैं हूं रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ और बहुत ही अहम ख़ास बातें आज आपके साथ शेयर करने वाली हैं। वो ये हैं कि आज ज़हीर और शब्बीर की अबूरी ज़मानत के लिए जो है वो अदालत में आज समाअत थी हाई कोर्ट में, मगर उसको कैंसिल किया गया। उसका रीज़न थी भाई बारिश। सिंध में जो हुई है बारिश, 2 दिन से लगातार बारिश थी, जिसकी वजह से हाई कोर्ट का जो अहाता पूरा पानी से भर गया, जिसकी वजह से फ़िलहाल उनकी आज की समाअत पे जो है वो काम नहीं हो सका, मगर कल इंशाअल्लाह उसकी समाअत पर भी कल काम हो जाएगा और बहुत सारी चीज़ें जो है ना उसके ऊपर भी बात हो जाएगी। ठीक है जी। अच्छा, दूसरी बात है दुआ ज़हरा। दुआ ज़हरा की मेहदी काज़मी साहब के साथ मुलाकात के हवाले से कुछ चीज़ें आज गर्दिश करती रही। 2 वीडियो मेरे पास किसी ने सेंड की और मुझे व्हाट्सअप की गई कि दुआ ज़हरा की जो है वो उनके वालिद मेहदी काज़मी साहब के साथ मुलाकात कराई गई है। आपको ये भी बताती चलूँ कि उनकी तबीयत काफ़ी नासाज है और अभी घर आ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। उनको डेंगू हो गया था, मगर अब जो है वो ज़रा से रिकवर हो चुके हैं और वो अपने घर पर खैर आफियत के साथ हैं। यहाँ पे कुछ लोगों ने अफ़वाह उड़ाई, अफ़वाह ही कहूँगी इसको, क्योंकि मेरी उनकी फ़ैमिली से बात हुई। उन्होंने कहा मेहदी साहब बिल्कुल ठीक है और दुआ ज़हरा से उनकी कोई भी मुलाकात नहीं कराई गई है। तो इस चीज़ के लिए जो लोग वीडियो बनाते हैं और बिला तस्दीक किए इस तरह की अफ़वाहें उड़ाते हैं, उनसे मेरी मौदबाना गुजारिश है कि प्लीज़ देखें, जिब्रान नासिर साहब हो गए, बहुत सारे लोग हैं इस चीज़ के ऊपर बात कर चुके हैं कि जिस चीज़ का इल्म ना हो उसके ऊपर बात ना करें, उसके ऊपर बात करने से गुरेज़ करें तो बहुत अच्छा होता है। क्योंकि जब तक आपके पास कोई प्रूफ वाली चीज़ ना हो तो बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें अफ़वाहें जो गर्दिश करती हैं, जिसकी वजह से काफ़ी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। ज़हीर की अलबत्ता कोशिश थी कि वो दारुल अमान जाए और दुआ ज़हरा से मुलाकात करने की कोशिश करे, जिसको जो है वो बिल्कुल मना कर दिया गया, क्योंकि अब तो जो है वो उनकी बस किसी भी लम्हे जो है वो गिरफ़्तारी के ऑर्डर भी हो सकते हैं। तो ज़हीर की तरफ से कोशिश की गई थी और आज की तारीख़ में मैं आपको और भी 2-3 चीज़ें हैं जिसकी तरफ आपकी निशानदही कराऊँ, क्योंकि देखें बहुत सारे लोग इस बात को मानते हैं कि दुआ ज़हरा पे जिस तरह से तशद्दुद किया जाता था, दुआ ज़हरा को जिस तरह से अद्वियात दी जाती थी, मेडिसिन के थ्रू दुआ ज़हरा को रखा जाता था, अब उस बात की तायद होती जा रही है, अब उस बात की जो है वो कन्फर्म किया जा रहा है। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि दुआ ज़हरा की मेडिकल करवाया गया या मेडिकल करवाया जाएगा, जिसके अंदर बताया जाएगा कि भाई दुआ ज़हरा को किस तरह से मेडिसिन दिया जाता था, जिस तरह से इंजेक्शन दिए जाते थे, जिस तरह से उसको जो है वो बहुत ही गलत तरीके से बच्ची को यूज़ किया जाता था। यहाँ मैं आज आपके साथ एक और बच्ची है उसका ज़िक्र करती चलूँ। अभी मैं उस बच्ची का नाम आपके सामने नहीं रख सकती, क्योंकि देखिए अभी उसकी फ़ैमिली जो है वो मामलात को भी लेके चल रही है। उन्होंने मुझे कहा कि हमें 1 दिन का टाइम दे दीजिए, 1 दिन के बाद हम आपसे ये सारी की सारी चीज़ें शेयर कर देंगे। वो बच्ची भी हमारे इलाके की बच्ची है। मैं आपसे पहले भी कह चुकी कि हमारे घर में काम करती थी कुछ अरसे, बहुत अच्छी खातून। उनकी बच्ची जो है वो भी इसी तरह से लापता हो गई। बहुत अहम शवाहिद और बहुत अजीब किस्म की चीज़ें जो दुआ ज़हरा से ही मुमासलत रखती हैं। जैसे उम्मे हानी का केस है, वो भी दुआ ज़हरा से मुमासलत रखता है। उसी तरह इस बच्ची का भी केस जो है वो बिल्कुल इसी तरह से बच्ची को भी लाहौर ले जाया गया। अच्छा, यहाँ पर बच्ची जो है उसको लेने के लिए लड़का खुद आया है। एक गरीब की बच्ची थी, छोटे माँ मज़दूरी करती है, बाप भी मज़दूरी करता है, बच्ची घर पर होती थी। इनकी एक पैरालाइज़ बहन है घर में, जिसकी ये देखभाल करती थी। घर में छोटे बहन भाई हैं, सबसे बड़ी ये बहन थी। इनकी तकरीबन उम्र जो है 16 से 17 साल के दरमियान है। इस बच्ची की बड़ी ड्रामाई कहानी है, ठीक है। दुआ ज़हरा की कहानी आपने देख ली, उम्मे हानी की कहानी देख ली। ये जो बच्ची है इसकी कहानी भी जो है वो बहुत ज़्यादा दुआ ज़हरा से और उम्मे हानी से मिलती है। इस बच्ची को भी ट्रैप किया गया। बंदा जो है वो ख़ुद लाहौर से आता है, यहाँ पर लाहौर से बाकायदा वो लड़का आया है। उसने बच्ची को कहा है कि तुम जो है वो घर से निकलो। बच्ची जो है वो तैयारी कर रही थी। माँ ने जो है मोबाइल में मैसेज पढ़ लिया कि बच्ची को जो है ये लड़का कह रहा है। मेरे पास सारी डिटेल है, उसका लड़के का नाम भी मौजूद है और उसकी तस्वीर भी है, दोनों की तस्वीर है। मगर जब तक उनके माँ बाप की परमिशन मेरे पास नहीं आएगी, मैंने उनसे कहा था कि मैं वीडियो में ज़िक्र कर दूँगी। उस दिन जब उनकी परमिशन आएगी तो मैं डिटेल वीडियो के साथ आपके साथ ये चीज़ शेयर करूँगी, क्योंकि इसमें बहुत से इंकशाफात है। बहुत अजीब किस्म का ये केस है। इस बच्ची की जो ले जाने का तरीका है वो मिलता-जुलता तो दुआ ज़हरा से, मगर ये बड़ा से ट्रॉमा है। इसके अंदर जो लोग शामिल हैं वो आपको चौंका देंगे। अच्छा, ये बच्ची, माँ ने इसका मैसेज पढ़ लिया। माँ ने कहा कि आपने ये क्या किया है, ये है। माँ ने उसी टाइम उस लड़के को फ़ोन किया है। उस लड़के से जब राब्ता हुआ तो उसने कहा कि मैं ये लड़की
مجھے پسند آ چکی ہے اور میں اس کو لے کے ہی جاؤں گا۔ تو اس کی ماں نے کہا کہ دیکھو ہم اس طرح سے غیروں میں شادیاں نہیں کرتے، غیر قوم میں ہم شادی نہیں کرتے، اگر تمہیں کوئی اس طرح کی شادی کرنے کا ہے تو تم آؤ رشتہ لے کے۔ تو کہنے لگا کہ میں آؤں گا اور روڈ پر اتنا ہنگامہ مچاؤں گا کہ تم خود اپنی بچی میرے ہاتھ میں دے دو گی۔ والدہ کا جو ہے وہ بلڈ پریشر شوٹ کر گیا، شوگر ہائی ہو گئی۔ تو اس کے بعد بچی نے جو ہے ماں کو کہا آپ ہسپتال جائیں، اور یہ 1 دن کے بعد یا 2 دن کے بعد اس بچی کی بات ہوئی ماں سے، اور بالکل ریلیکس نظر آ رہی تھی، بچی بالکل ٹھیک نارمل تھی، اور ماں جیسی ہاسپٹل گئی بچی پیچھے سے جو ہے وہ غائب ہو گئی۔ بڑی لمبی کہانی ہے، اور اس کہانی میں اتنی چیزیں ہیں کہ آپ دنگ رہ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ بچی یہاں سے لے جائی گئی، بچی چلے گئی لاہور، بچی نے فون کیا، ٹھیک ہے، 2 دن کے بعد بچی کا فون آتا ہے، اور بچی اپنی ماں سے کیا چیز مانگتی، بچی اپنی ماں سے کہتی کہ مجھے میرے بے فارم کی جو کاپی ہے وہ آپ تصویر کے تھرو واٹس ایپ کر دیں۔ تو ماں کہتی ہے کہ میں کیوں کروں، میں تو نہیں کروں گی، اور میں تمہیں واپس لاؤں گی، تم کہاں چلے گئی ہو؟ تو وہاں پر اس لڑکے کے باپ نے ماں سے بات کی اور کہا کہ ہاں میرے بیٹے سے غلطی ہو گئی، میں 2 دن کے بعد آپ کی لڑکی عید والے دن، عید کے اگلے دن آپ کی بچی آپ تک پہنچا دوں گا۔ وہ دن اور آج کا دن 20 دن ہو چکے ہیں، کوئی رابطہ نہیں ہے، نمبر بلاک جا رہا ہے، ان کے نمبر پہ کوئی رابطہ نہیں کر رہا، کوئی نہیں اٹھا رہا۔ ماں باپ اپنی فریاد لے کے پولیس اسٹیشن گئے ہیں، وہاں پر بڑی مشکل سے رپورٹ درج ہوئی ہے۔ اب پولیس والوں نے ان سے 3 لاکھ روپے مانگے ہیں کہ وہ لاہور جائیں گے اور اس کی تفتیش کریں گے۔ آپ بتائیں ایک غریب انسان جو کہ میرے خیال میں مہینے بھر میں 1500 یا 2000 یا 3000 کی تنخواہ اٹھاتی ہے، اس کی ماں باپ کی بھی تقریباً 15 سے 18,000 تنخواہ ہے، وہ ان پولیس والوں کو 3 لاکھ روپے کی رقم کیسے دے گا؟ ان کو خرچے کی رقم کیسے دے گا؟ یہاں سے لاہور جانے کا 3 لاکھ روپے ماں باپ سے ڈیمانڈ کیا گیا ہے کہ یعنی رات میں پھر فون آیا تھا کہ آپ 1.5 لاکھ دے دیں تو ہم جا کے کارروائی شروع کریں۔ یہ ہماری پولیس کا المیہ ہے، یہ ہمارے اس پولیس کی کارروائی ہے۔ ماں رو رو کے بیزار بالکل پریشان ہے، بے حال ہوئی ہوئی ہے۔ جو چھوٹی اپاہج بہن ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہ بچی کمزور ہو چکی ہے، وہ ماں بہن کو بلاتی ہے۔ یہ درد اور یہ دکھ، یہ تکلیفیں کہاں تک سنیں، کس کس کو سنائیں، کہاں تک لے کر جائیں؟ کون ہوگا جو ذمہ دار ہوگا؟ کون ہوگا جو ان بچیوں کو ریسکیو کرے گا؟ جب ہمارے ادارے غریبوں سے پیسے مانگنے لگیں، چیزیں مانگنے لگیں، اس جگہ پر آپ بتائیں کہ انصاف کون دے گا؟ کس سے جا کے مانگے؟ آج ام ہانی کے فادر کہتے ہیں میں غریب انسان ہوں، میرے ساتھ بھی پولیس نے یہی سب کیا۔ آج اس بچی کے بھی ماں باپ رو رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ سلوک ہے پولیس کا۔ تو انسان جائے تو جائے کہاں؟ غریب بیچارہ جائے تو جائے کہاں؟ انصاف کا حصول اس دنیا میں بڑا مشکل ہے۔ دعا زہرا کو جس طرح سے انجیکشن دے کے، منشیات دے کے اپنی من پسند کہانیاں سنانے کو کہا گیا، جس طرح سے دعا زہرا جو ہے وہ ان کی بولی بولا کرتی تھی، جس طرح سے دعا زہرا کو ہم نے دیکھا کہ نشے کی حالت میں بٹھایا گیا، مارنے کے نشان تک اس بچی کے چہرے پر ہم نے دیکھے، اس ماں کا کلیجہ پھٹتا ہے۔ کہتی میں دعا کی پوری چیزیں دیکھ چکی ہوں، آج میرا کلیجہ منہ کو آتا ہے کہ میری بچی بھی اسی طرح کے حالات میں ہوگی، کیونکہ بچی نے ایک اتنا سنگین الزام ماں کے منہ پر لگایا۔ بچی نے ماں سے کہا کہ آپ نے 4 لاکھ روپے کی رقم لی ہے میرے اس بندے سے، کیونکہ ابھی تک شادی نہیں ہوئی ہے، اس لڑکے سے آپ نے 4 لاکھ کی رقم دے کے خود مجھے اس کے حوالے کیا ہے۔ اتنا بڑا سنگین الزام، وہ کہہ رہی ہے میرے تو پیروں سے زمین نکل گئی، وہ بچی میرے پر کیسے الزام لگا چکی ہے، کس طرح کے الزام لگاتی ہے۔ جو دعا زہرا جس طرح سے الزامات لگاتی تھی، جس طرح اس کے منہ میں جملے ٹھوسے جاتے تھے، بالکل اسی طرح سے اس بچی کے بھی منہ میں جملے ٹھوسے جا رہے ہیں اور اس کو جو ہے وہ بولنے پہ مجبور کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ صرف میں بچی کی اور اس لڑکے کی تصویر لگا رہی ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں تفصیل کے ساتھ ان کے پیرنٹس کے ساتھ جو ہے بیٹھوں گی۔ یہاں پہ میں ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں چہلہ رضا صاحبہ سے، جبران ناصر صاحب سے، فیاض رامز صاحب سے کہ پلیز اس بچی کی ہیلپ کریں، اس کو ریکور کرنے میں مدد کریں۔ اس کی ماں کا بہت برا حال ہے، باپ کا بہت برا حال ہے، دادی کا بہت برا حال ہے، نانی جو ہے وہ بہت بیمار ہو چکی ہیں۔ پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ان کی مدد کی جائے، ان کو پولیس کی جو کارروائی ہے اس کے لیے آپ لوگ پلیز ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ بہت مشکل ہے یہاں پر انصاف کا حصول، یہ میں مانتی ہوں، مگر اللہ پاک جو ہے وہ انصاف دلانے والا ہے۔ بہت اچھے لوگ دنیا میں موجود ہیں، جس طرح سے ہم نے دیکھا دعا زہرا کے کیس پہ بہت سارے لوگوں نے مل کے حصہ ڈالا، تو آج دعا زہرا خیر و عافیت سے صحیح جگہ پر ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی تک گھر تو نہیں ہے مگر شیلٹر ہوم میں موجود ہے الحمدللہ۔ ابھی اس بچی کا بھی پتہ نہیں ہے، ام ہانی کا بھی پتہ نہیں چل رہا ہے، یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے ہمارے یہاں، اس پہ غور کرنے کی بہت ضرورت ہے۔ آپ کا بے انتہا شکریہ، آپ نے ویڈیو دیکھنے کے وقت نکالا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔